बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल किया गया था क्या मुर्शद के आखिरत में क्या मुर्शद की ड्यूटी होगी। पीरो मुर्शद जो बंदा मुर्शद का दामन पकड़ता है मुरीद हो जाता है। तो मेरे दोस्तों मेरे भाइयों, क़यामत के दिन कामल मुर्शद की ये ड्यूटी होगी। ये पहले मैं आपको हदीस सुना दूं। रसूल खुदा जनाब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे और आपके पैगंबर ने इरशाद फरमाया कि जिसके गले में किसी के बैत नहीं है वो जहलियत की मौत मरा। बैत हुए बगैर जो मर गया, ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है, जहलियत की मौत है। बाज़ लोग इसको कहते हैं जी ये खुलफाए ज़ाहिर की जो बैत थी, ये तो उस ज़माने के खुलफाए ज़ाहिर थे, अब हम किसके बैत होंगे, याद रखें। तो इसको इज्तिहादी बैत जो 12 इमाम से औलिया अल्लाह तक आई, इसी को बैत असल कहा जाता है। यही वो बैत है जिसका होना ज़रूरी है, किसी कामल मुर्शद का बैत। और ये कुरान में भी आया, अल्लाह ने इरशाद फरमाया क़यामत के दिन हर बंदा अपने इमाम के साथ अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा, अपने मुर्शद अपने हादी के साथ अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा। ये तो कुरान का भी फैसला, रसूल खुदा अलैहिस्सलाम ने भी इरशाद फरमाया। इसलिए बैत का सिलसिला नबी पाक से मौला अली, जो मौला अली ने फिर अपनी ज़िंदगी में 72 लोगों को अपना बैत किया, 4 लोगों को अपनी खिलाफत अता फरमाई, हज़रत इमाम हसन को, इमाम हुसैन, ख्वाजा कुमैल और हसन बसरी, इन 4 को अपना खलीफा जो बातनिया था वो हज़रत अली ने बनाया। और इस तरह ये पीरी मुरीदी का सिलसिला चलता रहा। और छठे इमाम हजरत इमाम सैयदना जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, आपने इरशाद फरमाया क़यामत के दिन हर बंदा अपने मुर्शद के साथ अल्लाह के दरबार में जाएगा। ये छठे इमाम का कौल है, हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का। हर बंदा अपने इमाम मुर्शद के साथ अल्लाह की बारगाह में जाएगा। अब मुर्शद, बाज़ लोग कह देते हैं जी पीर पढ़ना क्यों ज़रूरी है, मुर्शद पढ़ना क़यामत वाले दिन कुछ नहीं कर सकते। और मेरे भाइयों क्यों नहीं कर सकते, कुरान पाक और हदीसों में मौजूद है क़यामत वाले दिन कुरान सिफारिश करेगा, क़यामत वाले दिन हाजर अस्वद सिफारिश करेगा, क़यामत वाले दिन जिसको पानी पिलाया जाए वो बंदा भी सिफारिश करेगा, क़यामत वाले दिन बच्चा जो नौमौलूद मर गया, बच्चा पैदा हुआ मर गया, बेटी मर गई, बेटा मर गया, वो भी क़यामत के दिन शफात करेगा। क़यामत वाले दिन शफात का दरवाज़ा सबके लिए खोल दिया जाएगा। लोग कहते हैं जी औलिया अल्लाह, ये सिर्फ वो लोग कहते हैं जो औलिया अल्लाह के खिलाफ हैं, औलिया अल्लाह के खिलाफ बातें करते हैं या उनके खिलाफ होकर अपनी आकबत खराब करते हैं। क़यामत के दिन हर बंदे का इमाम और गुरु और उस्ताद और मुर्शद होना चाहिए, जिसके झंडे के नीचे जाकर हम रसूल खुदा के झंडे के नीचे जाएं और इसी तरह हम जन्नत में दाखिल होंगे। क़यामत के दिन का मैं मंजर आपको बता रहा हूँ। दुनिया में भी इमाम होना चाहिए, मुर्शद होना चाहिए, और वही मुर्शद हमारा क़यामत के दिन भी होना चाहिए। हदीस शरीफ में भी आता है, मेरे और आपके पैगंबर ने फरमाया तुम दुनिया में जिससे मोहब्बत करोगे, अपनी मोहब्बत का उसको अपनी मोहब्बत का मरकज़ मान लोगे, मोहब्बत का उसको अपना हकदार, जिसके आप इश्क करते हैं, मोहब्बत करते हैं, हज़रत रसूल फरमाते हैं आप उससे मोहब्बत करते हैं, वो आपकी मोहब्बतों का महवर जो है यानी आपका मुर्शद, इमाम, रहबर, क़यामत के दिन आप उसी के साथ उठाए जाओगे। अल्लाह अकबर। तो आज हम मोहब्बत करें अपने शेख से, अपने पीर मुर्शद से, हज़रत सुल्तान बाहू से, हज़रत फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी से, हज़रत गौसे आज़म दातारी हजवेरी बाबा फरीदगंज शकर से। हम जिस वली अल्लाह से मोहब्बत करेंगे क़यामत के दिन उसी के साथ उठाए जाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तो यकीन ही ये हम औलिया अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, और हमारा हर एक का अपना यानी कह लो जिसका जहाँ दिल माना उसने अपना मुर्शद पकड़ा और वो उसका बैत हो गया। क़यामत के दिन का ये खूबसूरत मंजर है कि क़यामत के दिन आपका मुर्शद आपको खुद ढूंढेगा। क़यामत का दिन आपका पीर हज़रत बाबा फरीदगंज शकर ने भी ये बात लिखी, ख्वाजा बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी ने ये बात लिखी, और दीगर औलिया अल्लाह ने ये बातें, मेरे मुर्शद हज़रत फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी ने ये बात लिखी कि जब क़यामत का दिन होगा हर मुर्शद अपने मुरीद को, मुरीद अपने मुर्शद को ढूंढता होगा। अभी बात रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं जाएगी, और जब मुरीद अपने मुर्शिदों को ढूंढ कर फिर सबको इकट्ठा करेगा, और फिर वो जो जिसके बैत होंगे वो अपने अपने मुर्शद को पहचान कर वो अपने मुर्शद के झंडे के नीचे जाएंगे। तो मुर्शद वो सबको इकट्ठा करके फिर नबी पाक रहमत आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे लेकर जाएंगे। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सबको जन्नत में, क्योंकि रसूल खुदा के हाथ में अल्लाह की हमद का झंडा होगा, उनके लिए जन्नत खोली जाएगी, और इस तरह ये सारे लोग जन्नत में जाएंगे।
تو میرے دوستوں میرے بھائیوں قیامت کے دن ہر بندہ اپنے امام اپنے مرشد اپنے ہادی کے ساتھ اٹھا جائے گا. بعض لوگ کہتے ہیں جی وہ مرشد حضرت ہر ایک کا اپنا اپنا مرشد ہے. کوئی کہتا ہے کہ ہم روحانی طور پر حضرت علی کو اپنا مرشد مانتے ہیں, کوئی کہتا ہے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مرشد مانتے ہیں, کوئی کہتا ہے ہم غوث پاک, یعنی کہ جس کا جہاں عقیدہ ہے وہ اس کو مرشد مانتا ہے. وہ رسول پاک یا مولا علی یہ ہماری روحانی مرشد ہیں, ہمارے امام ہیں. لیکن ظاہری طور پر ہم اس دنیا میں رہتے ہیں, ہمیں ظاہری طور پر بھی کسی امام اور مرشد اور گرو اور استاد کی ضرورت ہے, جس سے ہم یہ اپنے لطیفہ نفسی قلبی روحی سری خفی مخفی اخفا اور مقامی انا جو ساتوں لطائف حضرت انسان کے, جس سے حضرت انسان کا شاہکار تیار ہوا ہے, اور عالم ناسوت ملکوت جبروت لاہوت باہوت جو جہانوں کی سیر حضرت انسان کرتا ہے. پھر جسم اجسام روح ارواح عالم اشکال وحدت الوجود و شہود, ان سارے مسئلوں کو جس سے سمجھتا ہے اور اس کی سیر کرتا ہے. اس کے لیے انسان کو کسی کامل گرو کی مرشد کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ بندے کو اللہ کا آئینہ دکھا کر, یعنی المومن و مرات الرحمن, مومن خدا کا آئینہ ہے, اس آئینے میں خدا کا دیدار کروا کر اس کو اللہ تعالیٰ کا عرفان اللہ کی پہچان عطا کراتا ہے. اس کے لیے کامل مرشد کی ضرورت ہے. تو بابا بلے شاہ بھی فرماتے ہیں کہ تینو کون لگاوے پار بنا گرو اپنے, کدی بنتا نہیں کوئی یار بنا گرو اپنے. نماز روزے تے حج زکاتاں کس کا مونیاں سوم سلاتا, اے جانیاں سب بیکار بنا گرو اپنے. ایتھے اوتھے دوئی جہانی, ایتھے اوتھے دوئی جہانی, ہونا پینا بہت خوار بنا گرو اپنے, کیونکہ ہوندا رب دا نہیں دیدار بنا گرو اپنے. گرو کے بغیر تو اللہ کا دیدار نہیں ہوگا, کیونکہ جو اس جہان میں اندھا ہے وہ قیامت کے دن بھی اندھا ہوگا. قرآن کا فیصلہ ہے. اندھے سے مراد یہ ہے جس نے اس جہان میں خدائے وحدہ لا شریک کی زیارت نہ کی, اس کی تجلی اس کے مشاہدات کو نہ دیکھا, قیامت کے دن کیسے دیکھے گا؟ تو اس کے لیے ضروری ہے کسی کامل مرشد کا بیعت ہونا, کیونکہ کامل مرشد جو ہوتا ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کا جانشین ہوتا ہے. اس پر خدا اس کے رسول کی تجلیات برستی ہیں, نور برستا ہے, وہ بندے کو اللہ تک لے کر جاتا ہے. تو میرے دوستوں میرے بھائیوں, اسی طرح یہ قیامت کے دن بھی ہمیں رسول خدا اور اللہ تعالیٰ کی ذات تک پہنچانے والے اولیاء اللہ ہیں. یہ امام جعفر صادق کا قول ہے, کوئی رد نہ کریں, ہم کہتے ہیں کہ اپنی طرف سے نہیں, کتابیں پڑھیں. امام جعفر صادق فرماتے ہیں قیامت کے دن ہر بندہ اپنے مرشد کے ساتھ اللہ کے دربار میں اٹھایا جائے گا. تو اپنے اپنے شیخ کا دامن مضبوطی سے پکڑ لیں. جو جس کا مرید اپنے پیر کے نعرے لگاؤ, اپنے مرشد کے ذریعے غوث پاک مولا علی اور پنجتن پاک اور نبی پاک صاحب لولاک تک جاؤ, اور پھر اس میں اللہ ذات اللہ کا اسم حاصل کرو. یہ مرشد کا ہی کام ہے, دنیا بھی اچھی کرنی اور آخرت کو بھی اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں پہنچانا. تو میرے دوستوں میرے بھائیوں, قیامت کے دن انشاءاللہ ہم سب نے اپنے پیر کے ساتھ ہونا ہے. میں ایک بار کلاچی شریف گیا, نوری دربار حضرت سلطان الفقراء فقیر عبد الحمید صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے تھے. تو میں نے حضرت سے ارشاد فرمایا, حضرت قیامت کے دن ہمارا کیا بنے گا؟ میرے بادشاہ, میرے ولی, میرے مرشد, میرے سلطان حضرت فقیر عبد الحمید صاحب فرمانے لگے کہ حاجی راشد میرا نام لے کر فرماتے ہیں قیامت کے دن تو میرے جھنڈے کے نیچے ہوگا, میرے ہاتھ میں اس میں اللہ ذات کا جھنڈا ہوگا, اور تو میرے ہاتھ جھنڈے کے نیچے میرے ساتھ ہوگا. تو وہ میرے ساتھ کچھ مرید گئے تھے, وہ مجھے کہنے لگے جی ہمارے لیے بھی توجہ کروا دیں. میں نے کہا حضرت صاحب یہ جو میرے ساتھ آئے ہیں, تو میرے شیخ فرمانے لگے ہاں یہ تیرا سارا لشکر راشد قیامت کے دن ہمارے جھنڈے نیچے ہوگا, ہمارا جھنڈا محمد مصطفیٰ کے جھنڈے نیچے ہوگا, ایسے سارے رسول خدا کے جھنڈے نیچے جائیں گے, اور ہم ایسے جنت میں رسول خدا کے ہمراہی داخل ہوں گے. یہ جنت کا خوبصورت منظر ہوگا. اللہ اکبر. تو میرے دوستو میرے بھائیوں, تو جو سلسلہ سروری قادری میں شامل ہو جائے یا کسی بھی طریقے میں شامل ہو جائے, اپنے مرشد سے محبت کرے. آپ کا مرشد آپ کی دنیا میں بھی پہچان ہے, اور آپ کا مرشد قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کر کے, دعا کر کے, سفارش کر کے آپ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر اللہ پاک سے ملائے گا, اور آپ کا مرشد آپ کو جنت تک لے کر جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اپنے شیخ کی محبت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.